लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सभी का हम खैर मकदम करते हैं आई प्लस टीवी के ख़ास प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन आंसर प्रोग्राम में। जैसा कि आप जानते हैं, इस प्रोग्राम में हम लोग आपके सवालों के जवाबात आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो भी हमारी इस स्ट्रीम को देख रहे हैं, वो इस स्ट्रीम को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें, और ताकि लोग इससे जुड़ करके ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें और इल्मी गुफ्तगू को सुन सकें। हम लोग आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेते हैं, इसलिए कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लोगों के सवाल जवाब में गुजरे तो ज़्यादा बेहतर होगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सवालात का जवाबात आप तक पहुंचा सकें। तो आइए हम शेख मोहतरम से रिक्वेस्ट करते हैं और उनका इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप जानते हैं वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का पैटर्न ये है कि हमारे शेख मोहतरम आपके सामने कुछ तमहीदी कलिमात रखते हैं। जैसा कि पिछले गुफ्तगू में आपने रखा था कि ईजाब व कबूल से के मसले पे बहुत तफसीली गुफ्तगू आपने की थी। उससे पहले वाले एपिसोड में, पहले वाली स्ट्रीम में शेख मोहतरम ने कुफू के मसले को बहुत वाज़ेह किया था। इस तरह से शादी में, निकाह में जो भी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं या जिन शराइत का ज़िक्र करना ज़रूरी होता है, शेख मोहतरम उन चीज़ों का ज़िक्र कर रहे हैं। आज भी इंशाअल्लाह आपके सामने कुछ तमहीदी कलिमात रखेंगे और उसके बाद हम इंशाअल्लाह सवाल व जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे। तो एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें, और जो लोग कमेंट में सवाल कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो लोग स्ट्रीम यार्ड की लिंक पिन कर दी गई है, उस लिंक के ज़रिए से जुड़ें और सवाल डायरेक्ट आकर के पूछेंगे तो ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा मुनासिब होगा। आइए हम शेख मोहतरम के तमहीदी कलिमात सुनते हैं। जी शेख। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि निकाह के मसाइल से मुताल्लिक़ हमारी गुफ्तगू का ये सिलसिला जारी है। मुतअद्दिद मसाइल के बारे में हम बात कर चुके हैं। आज की इस मजलिस में भी इंशाअल्लाह एक अहम मसले के बारे में हम बात करना चाहते हैं। जिस मसले के बारे में आज हम बात करना चाहते हैं वो मसला महर का है। निकाह के अंदर महर का मसला। महर के अंदर महर से मुताल्लिक़ कई सारे अहम मसाइल हैं जिनका जानना हमारे लिए ज़रूरी है। उन्हीं अहम मसाइल पर इंशाअल्लाह हम आज की हमारी गुफ्तगू होगी। तो सबसे पहला मसला तो ये है कि ये जो महर है, शादी के अंदर जो महर होता है, ये शादी या निकाह के सही होने के लिए ये शर्त या रुकन की हैसियत नहीं रखता है, बल्कि महर का हुक्म ये है कि महर ये शादी के बाद बीवी के लिए शौहर के ऊपर वाजिब होने वाले हुकूक में से एक हक है। जब शादी हो जाती है तो शादी के बाद जो हुकूक शौहर के ऊपर वाजिब होते हैं बीवी के तई, उन हुकूक में से एक हक है। लिहाजा इसका मतलब ये हुआ कि अगर शादी करते वक्त, निकाह करते वक्त अगर महर का जिक्र ना भी किया जाए तो निकाह सही होगा। लिहाजा निकाह करते वक्त महर की दो सूरतें हो सकती हैं। एक सूरत तो ये है कि जिस वक्त निकाह हो उस वक्त महर का जिक्र कर दिया जाए कि इतने महर पर ये निकाह हो रहा है। दूसरा तरीका ये है कि निकाह होते वक्त महर का जिक्र ना किया जाए। इसको शरीयत की इस्तिलाह में महर गैर मुसम्मा कहा जाता है, यानी महर की कोई तायीन नहीं हुई है। तो बगैर महर के जिक्र के निकाह सही है। कुरान करीम की आप ये आयत देखें, अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है कि ला जुनाहा अलैकुम इन तल्लक़तुमुन निसाअ मा लम तमस्सूहुन्ना औ तफरिदू लहुन्ना फरीदा, कि तुम्हारे ऊपर कोई हरज नहीं है अगर तुम औरतों को तलाक दे रहे हो, उनसे
सोहबत करने से पहले और उनका महर मुतय्यन करने से पहले तो बगैर महर मुतय्यन किए हुए निकाह सही हो सकता है, क्योंकि जब तलाक की बात की जा रही है इसका मतलब वो ज़ौजियत में आ चुकी है, क्योंकि अगर ज़ौजियत में नहीं आएगी तो फिर तलाक का कोई माना नहीं है। इसका मतलब जब तक महर मुतय्यन नहीं हुआ है उस वक्त तक तलाक आप दे सकते हैं, मतलब ये कि महर के बगैर निकाह सही है। लेकिन जब निकाह हो गया तो अब महर वाजिब है। सवाल ये है कि अगर महर के जिक्र किए बगैर निकाह किया गया तो महर में वो क्या देगा, कितना देगा? तो अगर निकाह करते वक्त महर का जिक्र हुआ है, महर मुतय्यन हुआ है, तब तो जितना मुतय्यन हुआ है उतना देगा। लेकिन अगर महर मुतय्यन नहीं किया गया है निकाह करते वक्त तो उसका हुक्म ये है कि बाद में वो महरे मिस्ल देगा। महरे मिस्ल का मतलब ये होता है कि उसके जैसी औरतों का महर उसके समाज में कितना होता है, उसके खानदान में, उसके घराने में, उसके समाज में उस जैसी हैसियत की औरत का महर कितना होता है उतना महर उसको दिया जाएगा। इसको महरे मिस्ल कहा जाता है। एक मारूफ हदीस है, एक सहाबिया थी, उनकी शादी हुई और रुखसती से पहले उनके शौहर की वफात हो गई। उनका मसला अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आया। ये बहुत मारूफ आलिम दीन थे सहाबा में से। तो सवाल ये आया कि उनकी रुखसती भी नहीं हुई है और उनका महर भी मुतय्यन नहीं है। जब शादी हुई थी तो उनका महर भी मुतय्यन नहीं किया गया था, उनकी रुखसती भी नहीं हुई, उससे पहले शौहर की वफात हो गई। अब क्या इस औरत को कुछ मिलेगा महर का? तो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फैसला किया कि इस औरत को महरे मिस्ल दिया जाएगा, ला वक्स वला शतता, कि ना तो कम ना तो ज्यादा, इस औरत को महरे मिस्ल दिया जाएगा और इस औरत को मीरास भी मिलेगा और इस औरत के ऊपर इद्दत भी वाजिब है। ये उन्होंने फतवा दिया। जब एक सहाबी ने ये फतवा सुना तो उन्होंने कहा कि फतवा मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देते हुए सुना है इसी तरह के मसले में। तो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बहुत खुश हुए क्योंकि उनका फतवा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फतवा के मुआफिक हो गया। तो यहाँ पर देखिए, उस औरत की शादी हुई थी, महर मुतय्यन नहीं था और उसके शौहर की वफात हो गई तो उसको महरे मिस्ल का फैसला सुनाया उसके लिए अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, जो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फैसला था। मतलब ये कि बगैर महर के जिक्र के निकाह हो सकता है और ऐसी सूरत में उस औरत को बाद में महरे मिस्ल दिया जाएगा, उसके जैसी औरतों के जितना महर। एक मसला और है इसमें महर में कि जब हमने ये कहा कि महर ये शादी के बाद औरत का हक है जो शौहर के ऊपर वाजिब होता है, इसका मतलब ये हुआ कि शादी करते वक्त या शादी करने से पहले जब मामला तय हो रहे हैं उस वक्त अगर ये तय हो जाए कि शादी के अंदर महर नहीं रहेगा, वो औरत तनाजुल इख्तियार कर ले, कहे मुझे महर नहीं चाहिए, तो क्या इस तनाजुल इख्तियार करने का कोई एतबार होगा? नहीं, इसका कोई एतबार नहीं होगा। शादी होने के बाद ऑटोमेटिक उसका हक साबित हो जाएगा। इस शादी से पहले महर के तनाजुल का एतबार इसलिए नहीं होगा कि अभी वो महर उस औरत का हक बना ही नहीं है और जो उस औरत का हक नहीं है उससे वो तनाजुल कैसे अख्तियार करेगी? जैसे जो चीज मेरी नहीं है मैं उस चीज को किसी को कैसे दे सकता हूं? तो जब तक शादी नहीं हुई है तब तक वो महर उस औरत का हक है ही नहीं। तो अगर उससे तनाजुल इख्तियार करती है तो ये लगो है, उसका कोई भी एतबार नहीं होगा। शादी करने के बाद उस औरत का महर उस शौहर के जिम्मे ये साबित हो जाएगा और उसको देना पड़ेगा। अब जब शादी हो गई, शादी होने के बाद अगर वो औरत चाहे तो महर से तनाजुल इख्तियार कर सकती है, चाहे तो पूरा माफ कर दे चाहे तो कुछ माफ कर दे, क्योंकि अब वो उस औरत का हक है और जो आपका हक है किसी के ऊपर आप चाहो तो माफ कर सकते हो।
تو اگر وہ عورت چاہے تو معاف کر سکتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شوہر اس کے پیچھے پڑ کے اس کو ایموشنلی بلیک میل کر کے اس سے معاف کروائے۔ اگر ایموشنلی بلیک میل کر کے اس سے معاف کرواتا ہے تو اس معافی کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ معافی وہ ہے جو بالکل برضا و رغبت، خوشی بخوشی جو معافی دی جائے وہ معافی ہے۔ قرآن کریم کی ایک آیت ہے کہ وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلًا، عورتوں کو ان کا مہر دو، یہ ان کا حق ہے۔ فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا، اگر وہ اپنی راضی خوشی سے تم کو کچھ دے دیں تو تم اسے لے سکتے ہو، اسے کھا سکتے ہو۔ اس کا مطلب اگر راضی خوشی سے عورت نہ دے تو کسی کے لیے بھی جائز نہیں ہے، نہ تو اس کے شوہر کے لیے جائز ہے، نہ تو اس کے ماں باپ کے لیے، بھائی بہنوں کے لیے جائز ہے کہ مہر کی رقم سے کچھ بھی وہ لے۔ ہمارے سماج میں یہ بہت زیادہ ہوتا ہے، بہت سارے لوگ بیٹی کو جو مہر ملتا ہے رقم کی شکل میں کئی دفعہ وہ اس کے گھر والے، ماں باپ یا بسا اوقات اس کا شوہر اس کو لے لیتا ہے۔ اور ظاہر ہے جب نئی نئی شادی ہوئی ہوتی ہے تو دونوں کے درمیان اس طرح کے تعلقات ہوتے ہیں کہ اس وقت ایموشنلی اس کو زیر کرنا یہ بہت زیادہ ممکن ہوتا ہے۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ جو مہر ہے وہ خالص عورت کا حق ہے، اس کے اوپر کسی کا بھی حق نہیں ہے۔ وہ جہاں چاہے گی اس کو خرچ کرے گی، وہ اس کا حق ہے، اس میں سے کوئی کچھ بھی نہیں لے سکتا۔ ایک مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو مہر کی رقم ہے، جو مہر میں دیا جاتا ہے، وہ مہر یہ شوہر کے اوپر واجب ہے۔ جس کی شادی ہو رہی ہے اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ کہیں سے انتظام کر کے لا کے دے۔ اس کے باپ کے اوپر، اس کی ماں کے اوپر، اس کے گھر والوں کے اوپر واجب نہیں ہے کہ اس کی شادی کا انتظام کرے، اس کے مہر کا انتظام کرے۔ اگر باپ دے رہا ہے تو اس کی مہربانی ہے، اس کی مہربانی اور اس کا احسان ہے۔ مہر خالص طور سے شوہر کے اوپر واجب ہے اور اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ کہیں سے بھی انتظام کرے، اس کے باپ کی ذمہ داری نہیں ہے۔ اب میں یہ پیغام ہرگز نہیں دے رہا ہوں کہ جو باپ لوگ ہیں وہ اپنے بیٹوں کا مہر ادا نہ کریں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی باپ نہیں دے رہا ہے تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ وہ غلط کر رہا ہے۔ مہر دینا یہ شوہر کے اوپر واجب ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ کہیں سے اس کا انتظام کرے، اس کے باپ کے اوپر یا کسی اور کے اوپر یہ چیز واجب نہیں ہے۔ اب یہاں پہ ایک اہم سوال جو جاننا بہت ضروری ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو مہر میں دی جا سکتی ہیں۔ آپ مختصر طور سے یہ سمجھیں کہ مہر میں ہر وہ چیز دی جا سکتی ہے جو نفع بخش ہو، جس چیز سے فائدہ اٹھانا ممکن ہو۔ ظاہر ہے نفع بخش جب ہم کہہ رہے ہیں تو اس سے مراد جائز اور مباح نفع ہے۔ ہر وہ چیز جس سے جائز طریقے سے فائدہ اٹھانا ممکن ہے اس چیز کو مہر میں دیا جا سکتا ہے۔ اب وہ چاہے روپیہ پیسہ ہو، چاہے زیورات ہوں، سونا چاندی ہو، زمین جائیداد ہو، کوئی بھی چیز ہو جو نفع بخش ہے اسے مہر میں دیا جا سکتا ہے۔ وہ چیز چاہے حصی ہو یا معنوی ہو۔ حصی کا مطلب یہ ہوا جیسے روپیہ پیسہ، گھر جائیداد، جانور بھیڑ بکری، کوئی بھی چیز، کپڑا لتا، یہ ساری چیزیں حصی ہیں۔ تو کوئی بھی چیز جس سے فائدہ اٹھانا ممکن ہو اسے مہر میں دیا جا سکتا ہے، وہ چاہے حصی ہو یا معنوی۔ تو یہ تو ہو گئی حصی چیز۔ معنوی چیز بھی جو فائدہ بخش ہے اسے مہر میں دیا جا سکتا ہے۔ اس کی دلیل یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کی شادی ہو رہی تھی، اس کی شادی کروا رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس صحابی سے کہ مہر کا انتظام کرو۔ صحابی نے کہا کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک انگوٹھی ڈھونڈو، چاہے ایک لوہے کی انگوٹھی ہو، التمس ولو خاتما من حدید، چاہے ایک لوہے کی انگوٹھی لاؤ لیکن کچھ لاؤ۔ تو صحابی نے کہا میرے پاس وہ بھی نہیں ہے، میں جو یہ لنگی پہنا ہوا ہوں یہی ہے میرے پاس صرف۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر یہ لنگی تم اپنی بیوی کو دے دو گے تو تم کیا پہنو گے؟ تم تو ننگے ہو جاؤ گے۔ تو یہ لنگی اگر اس کو دے دے اور اگر آدھی دیتے ہو تو آدھی اس کے
के लिए कोई फायदा नहीं देगी, ना तो तुम्हें फायदा होगा ना उसको फायदा होगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्या तुम्हें कुरान कुछ याद है? तो सहाबी ने कहा कि मुझे फला फला सूरतें याद हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये जो सूरतें आपको याद हैं, ये सूरतें अपनी बीवी को सिखा देना, यानी कुरान की तालीम दे देना, उसको याद करवा देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मल्लक तो कहा बिमा माका मिनल कुरान, जो कुरान तुम्हें याद है उसी को सिखा देना, और ये सिखाने का जो अमल है यही मार है। अब कुरान को सिखाना ये कोई हिस्सी चीज नहीं है, ये मानवी चीज है, लेकिन ये फायदे की चीज है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी को महर बना दिया। तो खुलासा ये कि हर वो चीज जो जायज नफा बख्श हो उसे महर में दिया जा सकता है। अगला सवाल ये आता है कि महर की मिकदार कितनी होनी चाहिए, महर में कम से कम कितना देना चाहिए या ज्यादा से ज्यादा कितना देना चाहिए। इसका जवाब यह है कि महर की कोई भी मिकदार मुतय्यन नहीं है, ना तो कम से कम मुतय्यन है, ना तो ज्यादा से ज्यादा मुतय्यन है। कितना भी हो महर जो फायदेमंद हो, नफा बख्श हो, उसको दिया जा सकता है। कम से कम की कोई मिकदार नहीं है। उसकी दलील अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इल्तमिस वलौ खातमम मिन हदीद, चाहे एक लोहे की अंगूठी हिलाओ लेकिन लाओ। अब लोहे की अंगूठी की क्या कीमत होती है? बहुत मामूली कीमत होती है, और ज्यादा से ज्यादा की कोई तहदीद नहीं है। कुरान करीम की एक आयत है कि वइन अरदतुम इस्तिबदाल ज़ौजिन मकान ज़ौजिन व आतैतुम इहदाहुन्ना क़िंतारा फला तअखुदू मिनहुन्ना शैया। इस आयत के अंदर महर के अंदर किंतार देने की बात की गई है। किंतार का मतलब होता है बहुत ज्यादा माल, गोया कि बहुत ज्यादा माल भी महर के अंदर दिया जा सकता है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक बार जब देखा लोगों को कि लोग महर बहुत ज्यादा महर लेने लगे हैं, तो आपने सोचा कि महर की मिकदार हम मुतय्यन कर देते हैं ताकि इसके अंदर लोग गुरूर से काम ना लें। तो आपने उसकी मिकदार मुतय्यन करना चाहा। एक औरत खड़ी हो गई, उसने कहा कि आप मिकदार कैसे मुतय्यन कर रहे हैं? अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर फरमाता है कि अगर किंतार महर के अंदर दिया जा सकता है, किंतार मतलब बहुत ज्यादा माल, तो आप मुतय्यन कैसे कर रहे हैं? तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत की बात सुनी और फौरन अपनी राय से पलट गए और उसकी बात को मान लिया और अपना इरादा उन्होंने बदल दिया। तो खुलासा ये कि महर के अंदर कम से कम भी दिया जा सकता है, ज्यादा से ज्यादा भी दिया जा सकता है। अब यहाँ एक और अहम सवाल है कि बेहतर क्या है? क्या कम देना बेहतर है या ज्यादा देना बेहतर है? इस सिलसिले में बाज हदीसें आप सुनिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि खैरुन निकाह ऐसरुहु, सबसे बेहतरीन निकाह वो है जो आसान हो। एक दूसरी हदीस है कि खैरुस सदाक़ ऐसरुहु, सबसे बेहतरीन महर वो है जो आसान हो। एक और हदीस है कि मिन युमनिल मरअते तस्हीलु अमरिहा व क़िल्लतु सदाक़िहा, औरत के बाबरकत होने की पहचान ये है कि उससे निकाह करना ये आसान हो और उसका महर कम हो। अब क्या इन हदीसों का मतलब ये है कि कम से कम महर दिया जाए, जितना भी मुमकिन हो सके कम दिया जाए? बहुत सारे लोग इन हदीसों से ये समझते हैं कि जितना भी कम हो सके उतना दो, 10 रुपया दे दो महर। इन हदीसों का ये मतलब नहीं है। इन हदीसों का मतलब ये है कि महर इतना हो जो आसानी के साथ दिया जा सकता हो। इसका ये मतलब नहीं है कि औरत की हैसियत इतनी घटा दी जाए कि उसे 100, 200, 500 में उसकी शादी कर दी जाए, ये इसका मतलब नहीं है। इसकी दलील ये है कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत है, वो कहते हैं कि अगर महर बहुत ज्यादा देना ये कोई बाइसे खैर होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा महर देते, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों में से किसी भी बीवी को 12 उकिया से ज्यादा महर नहीं दिया। 12 उकिया एक पैमाना है चांदी को तौलने का। एक उकिया ये 40 दिरहम का होता है। तो 40 को अगर 12 में ज़रब करेंगे तो कितना आएगा हासिल? 12 चौक 48, 480।
यानी 480 दिरहम से ज्यादा आपने अपनी बीवियों में से किसी को महर नहीं दिया। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों की जो शादी हुई उनको भी 12 उकिया से ज्यादा महर नहीं दिया गया। अब देखिए 480 दिरहम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महर दिया। अब उस जमाने के एतबार से अगर आप देखेंगे तो 480 दिरहम महर ये कोई कम रकम नहीं है। ये अगरचे बहुत ज्यादा तो नहीं है लेकिन बहुत कम भी नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि इतना नहीं देना है जितने माल की कोई हैसियत ना हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमाने में 480 दिरहम दिया। अब 480 दिरहम की कीमत अगर इस जमाने में लगाने जाएंगे आप उसका वजन और उसकी मार्केट के अंदर कीमत देख लें, मेरे ख्याल से 2 लाख के आसपास जाएगा। तो अगर कोई आदमी जो साहिब हैसियत आदमी है वो अपनी हैसियत के एतबार से महर देगा, ना तो उसके अंदर बहुत ज्यादा गुलू करेगा और ना ही बहुत ज्यादा कम देगा, बल्कि इसमें तवस्सुत और एतदाल का रास्ता इख्तियार किया जाएगा। हर आदमी अपनी हैसियत के एतबार से मुतवस्सित और मुतदिल अंदाज में महर की रकम देगा। एक मसला और यहाँ पर है, कई सारे लोग कहते हुए एक मसला और आखिरी मसला ये बहुत जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 12 उकिया महर के अंदर दिया, ज्यादा से ज्यादा। कई सारे लोग ये तस्वुर करते हैं या उनका सोचना ऐसा होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितना दिया उतना देना ये सुन्नत है। ऐसी बात नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हैसियत के एतबार से मुतदिल महर दिया। अब हर आदमी अपनी हैसियत के एतबार से मुतदिल महर देगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दिया इसका मतलब ये नहीं कि उतना अगर आप देंगे तो ये सुन्नत है। अगर आपकी हैसियत इस जमाने के एतबार से बहुत ज्यादा है, आप अरबपति हैं, तो इसका मतलब 2 लाख बहुत कम है आपके एतबार से। तो इसलिए ये समझना कि बिल्कुल 12 उकिया देना, 480 दिरहम देना यही सुन्नत है, ये गलत है। आपकी हैसियत अगर और कम है तो आप और कम दीजिए, आपकी हैसियत ज्यादा है तो आप ज्यादा दीजिए। सुन्नत इसमें यह है कि एतदाल का रास्ता इसमें इख्तियार किया जाए। तो ये महर से मुताल्लिक बाज अहम मसाइल हैं जिनका जानना हमारे लिए जरूरी है, और इनमें से कई मसाइल ऐसे हैं जिनमें हमसे गलतियां होती हैं। खास तौर से महर का जो मसला होता है कि महर की रकम को उसके लड़की के घर वाले खा जाते हैं, या बहुत सारी जगहों पर ऐसा भी है, हालांकि हिंदुस्तान में ऐसा कम है, कि जब शादी तय होती है तो लड़की का बाप बाकायदा ये तय करता है कि मेरी बेटी को तो आप इतना महर दोगे, लेकिन मुझे क्या दोगे। यानी वो अलग से उसको भी चाहिए, बेटी की शादी में अलग से उसको भी रकम चाहिए। तो ये गलत है। ना तो बेटी के महर में से आप कुछ ले सकते हैं बगैर उसकी मर्जी के, और ना ही आप अलग से कुछ मुतालबा कर सकते हैं। इसी तरह से बहुत सारे बेटे ये समझते हैं कि मेरी शादी करना, मेरी शादी का खर्चा उठाना मेरे बाप की जिम्मेदारी है। नहीं, आपके बाप की जिम्मेदारी नहीं है। अगर वो कर रहा है तो उसकी जानिब से ये एहसान और फजल है, उसके ऊपर वाजिब नहीं है। आपको अपनी शादी करना ये आपके ऊपर वाजिब है। महर की अदायगी करना, शादी के अंदर जो दीगर खर्चे आते हैं वो सब बर्दाश्त करना ये आपकी जिम्मेदारी है। लड़के की शादी के अंदर आने वाला खर्चा ये उसके बुनियादी नफका के अंदर नहीं आता है। शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। बहुत महर के सिलसिले में बहुत अहम मसाइल पर आपने गुफ्तगू की, और जो भी समाज में जिस तरह के भी मसाइल पाए जाते हैं, जिसमें करप्शन होता है, जिसमें और तरह के मामलात होते हैं, बहुत बाज़ जगह पर तो ऐसे देखा गया है कि लोग बेटियों का निकाह इसलिए तोड़वा देते हैं कि दोबारा निकाह करेंगे और उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा मोटी रकम लेंगे लड़के वालों से। तो बहरहाल ये सारी सूरतें गलत हैं और नाजायज़ हैं, इस तरह के मामलात नहीं करना चाहिए। नाज़रीन, आइए हम सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें, अपने दोस्तों अहबाब में, अपने फ्रेंड्स में, अपने फैमिली में शेयर कर दें, ताकि इस लिंक से जुड़ करके लोग इल्मी गुफ्तगू को सुन सकें और अगर उनका कोई सवाल है तो सवाल कर सकें। आइए हम सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। हमारे साथ में बहुत सारे लोग जुड़े हैं। सईदा फौजिया जी, आपका डिवाइस कनेक्टेड नहीं है, आप प्लीज अपना डिवाइस चेक कर लें। मोहम्मद यूसुफ मैंने ऐड किया है, अगर आप सुन पा रहे हैं तो प्लीज अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक मेरा एक सवाल है कि जैसे हमारे अब्बू का इंतकाल हो गया और हमारे कम से कम 3 भाई मान लीजिए हैं, 4 भाई हैं, जिसमें 2 शादी हो गई और 4 बहनें हैं जिसमें 2 की शादी नहीं हुई। तो अभी सब एक ही में है, तो ये शादी जिसकी नहीं हुई है तो उसकी जिम्मेदारी किसकी होती है? एक तो ये हो गया। दूसरा ये सवाल है कि आमीन कब कहेंगे, जब आमीन वो इमाम वलद्दालिन कहेगा या आमीन जब कहेगा तब कहेंगे? और तीसरा सवाल ये है, मैं इसलिए जल्दी कर रहा हूँ ले लेते हैं हम आपके सवाल का, एक जवाब आप ले लें। असल में मेरे 9 बजे नमाज है, मुझे एक दुकान में भागना है, तो आप जवाब बाद में सुन लूँगा। मुश्किल मेरे लिए ये है। तीसरा सवाल ये है, जैसे मैं मान लीजिए पहले रकात में पहुंचा, इमाम सिजदे में है, तो मैं तकबीर तहमिया कहकर थोड़ी देर रुकूंगा या सीधे सिजदे में चला जाऊंगा? ओके, पहला सवाल आपका ये है, पहला सवाल ये है कि आपके वालिद की वफात हो गई है, आप 3 या 4 भाई हैं जैसा कि आपने कहा, और कुछ बहनें हैं, कुछ भाइयों की शादियां हो गई हैं और कुछ बहनों की शादियां बाकी हैं, कुछ भाइयों की शादियां बाकी हैं। तो ये जो भाई बहन बाकी हैं शादी के लिए, उनकी शादी करना ये किसकी जिम्मेदारी है? देखिए, सबसे पहले भाइयों का मसला देखते हैं कि भाई जो बाकी हैं जिनकी शादी नहीं हुई है, उनकी शादी करना ये किसकी जिम्मेदारी है? तो जाहिर है भाई लोग जब बालिग हो जाएंगे तो शादी करेंगे, और जब भाई लोग बालिग हो गए तो अब उनका नानो नफका खुद उनके ऊपर अपना नानो नफका वाजिब है, और उन भाइयों को जाहिर है अपने बाप से मीरास मिला होगा, तो अपने बाप से उनको मीरास मिला होगा, वो माल उनके पास होगा, उसके अलावा वो लोग कमाएंगे, उनके पास माल होगा, तो भाइयों के ऊपर अपनी शादी करना उन्हीं के ऊपर वाजिब है, वो अपनी शादी करेंगे। किसी और के ऊपर उनकी शादी में खर्च करना ये वाजिब नहीं है। ये और बात है कि आपके छोटे भाई हैं, आप उनकी मदद कीजिए अगर वो परेशान हाल हैं या उनके पास इतना माल नहीं है कि वो अफोर्ड कर सके शादी के अखराजात को, और आप उनकी मदद करेंगे तो इंशाअल्लाह इस पर आपको अज्र और सवाब मिलेगा, लेकिन वो आपकी जिम्मेदारी नहीं है। बहनों का जहां तक मसला है, आपके अगर वालिद साहब होते तो आपकी बहनों की शादी करना उनकी जिम्मेदारी होती, और उनकी शादी उनका नानो नफका है, तो उनका नानो नफका चूंकि आपके वालिद के ऊपर वाजिब हो रहा था, तो उनकी शादियां भी आपके वालिद पर वाजिब होती, शादियों का खर्चा उठाना। लेकिन जब आपके वालिद साहब नहीं है तो हम ये देखेंगे कि अब उन बहनों का नानो नफका, उन लड़कियों का नानो नफका किनके ऊपर वाजिब हो रहा है? बाप की गैर मौजूदगी में। अब वो जो बहनें हैं उनका नानो नफका उन लोगों के ऊपर वाजिब होगा जो उनके वारिस बनने वाले हैं, और जाहिर है अभी उन बहनों की शादी नहीं हुई है तो उनके बच्चे वगैरह होने का सवाल ही नहीं है। आप जो भाई लोग हैं, आप लोग ही उन बहनों के वारिस बनने वाले हैं। फर्ज कीजिए अगर आज की तारीख में ला कद्दर अल्लाह अगर उनकी बहनों की वफात हो जाए तो उनके वारसा कौन है, उनके वारिस कौन बनेंगे? उनके वारिस आप सारे भाई लोग बनेंगे, आप सारे भाई लोग उनके वारिस बनेंगे, भाई और बहन। तो जिन लोगों के ऊपर उन बहनों का नफका वाजिब है वही लोग शादी का खर्चा उठाएंगे, क्योंकि लड़की की शादी उसके बुनियादी नानो नफका के अंदर आता है, तो गोया की शादी का खर्चा भी उन्हीं लोगों के ऊपर वाजिब होगा जिनके ऊपर उनका नानो नफका वाजिब है। तो आप सारे भाई बहन लोग मिल करके उनकी शादी का खर्चा उठाएंगे। ये आपका पहला सवाल हुआ। दूसरा सवाल आपका है कि आमीन कब बोलेंगे? आमीन कब बोलेंगे? आमीन कब बोलेंगे? वलद्दालिन पे या आमीन जब इमाम वलद्दालिन कह करके फारिग होगा तब बोलेंगे आप, और इमाम भी उसी वक्त बोलेगा। जब इमाम वलद्दालिन कह के फारिग होगा तो आमीन बोलेगा, और आप भी उसी वक्त आमीन बोलेंगे। बल्कि एक हदीस के अंदर है कि मन वाफ़क़ा तअमीनुहु तअमीन अल इमाम,
اس طرح کے الفاظ ہیں. جس کی آمین امام کے آمین کے موافق ہو جائے گی تو اس کے لیے ایسے ایسے اجر ہے. تو جب امام الضالین کہہ کے فارغ ہوگا اس وقت امام آمین کہے گا اور اسی وقت آپ بھی آمین کہیں گے. تیسرا سوال آپ کا ہے کہ آپ مسجد کے اندر پہنچے, جماعت کھڑی ہوئی ہے اور امام سجدہ کی حالت میں ہے, اس وقت آپ کیا تکبیر تحریمہ کہہ کر کے تھوڑی دیر کھڑے ہوں گے اس کے بعد سجدہ میں جائیں گے, یا آپ تکبیر تحریمہ کہہ کے فوراً سجدے میں جائیں گے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ تکبیر تحریمہ بول کر کے اسی حالت میں فوراً چلے جائیں گے جس حالت میں امام ہے. چاہے امام رکوع کے اندر ہو, امام تشہد کے اندر ہو, امام سجدے کے اندر ہو, امام بیٹھا ہوا ہو, امام جس حالت میں بھی ہے تکبیر تحریمہ کہہ کے فوراً آپ اسی حالت میں جائیں گے. اور یہ سوال بہت زیادہ اہم ہے. میں نے مسجدوں کے اندر بہت سارے لوگوں کو یہ غلطی کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ وہ جب امام سجدے میں یا رکوع میں یا جو ہے بیٹھا ہوا ہے, جب وہ پہنچیں گے تو پہلے تکبیر تحریمہ کر کے ہاتھ باندھ کے تھوڑی دیر کھڑے ہو جائیں گے, اس کے بعد پھر جائیں گے. یہ غلط ہے. آپ کو امام کی مطابقت کرنی ہے. انما جعل الامام لیؤتم بہ. جب آپ جماعت میں داخل ہو گئے تو آپ کو امام کے خلاف کچھ بھی نہیں کرنا ہے. تمام افعال جو ظاہری افعال ہیں ان تمام افعال میں امام کی اقتدا کرنی ہے. تو جب امام سجدے میں ہے تو اس کی اقتدا یہ ہے کہ آپ فوراً سجدے میں جائیں, آپ کھڑے نہیں ہوں گے. یہ غلطی ہے جو بہت سارے لوگ کرتے ہیں اور اس مسئلے کو بیان کیا جانا چاہیے مسجدوں کے اندر. جو ائمہ اور خطبہ ہیں, نماز کے اندر جو بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں بیسک چیزوں میں, ان کی جانب لوگوں کو تنبیہ کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ صحیح طریقہ کیا ہے. تکبیر تحریمہ کہہ کر کے سجدے میں جائیں گے نا شیخ؟ ہاں, کیونکہ تکبیر تحریمہ کے بغیر آپ نماز میں داخل ہی نہیں ہوں گے. تو تکبیر تحریمہ یہ دروازہ ہے, جیسا کہ حدیث کے اندر آیا ہے کہ مفتاح الصلاۃ التکبیر. نماز میں داخل ہونے کی کنجی کیا ہے؟ تکبیر ہے. تو جب آپ کنجی استعمال نہیں کریں گے تو گھر میں کیسے داخل ہوں گے؟ تو لہٰذا تکبیر تحریمہ کہہ کے ہی آپ نماز میں داخل ہو سکتے ہیں. شکراً, جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیک. امید ہے کہ محمد یوسف بھائی کے سوال کا جواب ہوا ہوگا. میں اسامہ حمزہ جی کو ایڈ کر رہا ہوں, اگر سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کرو اور اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا سوال تھا کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اللہ کے رسول کوئی بات اپنے خواہش نفس سے نہیں کہتے, جو بھی کہتے ہیں وہی الہی کہتے ہیں. تو شیخ میرا یہ سوال تھا کہ اللہ یا ڈائریکٹ اللہ کے رسول کی زبان ہوتی, کلام سیدھا اللہ کا ہوتا ہے, مطلب یہ بات کو کیسا, حدیث آیت کو کیسا سمجھنا ہے؟ قرآن کریم کی آیت ہے کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی, کہ اللہ کے نبی اپنی خواہشات سے کچھ بھی نہیں بولتے ہیں. ان ہوا الا وحی یوحی, وہ جو بھی بولتے ہیں وہ وحی الہی کی بنا پر بولتے ہیں. ان کی جانب اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آتی ہے, اسی کی بنیاد پر بولتے ہیں. یہاں پر دو باتیں بہت اہم ہیں سمجھنے کی. پہلی بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیاوی معاملات کے اندر بولنا, اور دوسرا مسئلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کے معاملات میں بولنا. تو آپ یہ پہلے سمجھیں کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی امور کو بتانے کے لیے بھیجے گئے تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سکھانے کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین سکھانے کے لیے بھیجے گئے تھے. اور دنیا کے وہ مسائل جن کا تعلق دینی احکام سے ہے ان کو بتانے کے لیے بھیجے گئے تھے. خالص دنیاوی مسائل جن کا تعلق دین سے نہیں ہے یا دین کے احکام کا جن میں جاننا ضروری نہیں ہے وہ بتانے کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے. لہٰذا یہ جو آیت ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ دین کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی گفتگو کرتے ہیں ان کی اپنی طرف سے وہ بات نہیں ہوتی ہے, بلکہ وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے وہ چیز ہوتی ہے. اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں گرچہ ان کے الفاظ اللہ رب العالمین کے نہیں ہیں
ان کے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، لیکن ان احادیث کے اندر جو معانی ہیں، جو احکام ہیں، وہ احکام اللہ رب العالمین کی طرف سے آئے ہوئے ہیں۔ اس لیے دین کے مسائل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلی ہوئی ہر بات اگر وہ صحیح حدیث سے ثابت ہے تو وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے۔ باقی جو دنیاوی امور کا تعلق ہے، دنیاوی امور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے بھی لوگوں کو مشورہ دیتے ہیں۔ ایک معروف حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سال اہل مدینہ سے کہا کہ کھجوروں کو جو تعبیر کرتے ہو نہ کرو۔ کھجور کو تعبیر کیا جاتا ہے، تعبیر کا مطلب ہوتا ہے ایک کھجور کا جو اس میں کھجور میں پہلے پھول آتا ہے جیسے دیگر پھلوں میں آتا ہے، تو ایک کھجور سے اس کا کچھ حصہ لے کر کے کھجور کے دوسرے درخت میں اس کو رکھتے ہیں اور وہ ایک عمل ہوتا ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اس کے اندر پھل اچھے آتے ہیں اور پھل زیادہ آتے ہیں، تو اس کو تعبیر کرنا بولتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کا تعلق ظاہر ہے کھیتی باڑی سے ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ دیا کہ کھجوروں کو تعبیر نہ کرو، تو تعبیر نہیں کیا لوگوں نے۔ اس سال کھجور کم آیا تو لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انتم عالمو بامور دنیاکم، او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو تمہارے دنیاوی معاملات ہیں، کھیتی باڑی اور یہ چیزیں، ان کے بارے میں تم مجھ سے بہتر جانتے ہو، تو جو جیسا چاہے جو مناسب ہو کرو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی بات جس کا تعلق دینی امور سے ہے، چاہے وہ دنیاوی مسائل کے اندر ہی کیوں نہ ہو، اگر ان کے اندر دینی پہلو ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بولتے ہیں تو اس کا مطلب وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں بولتے ہیں۔ جی شیخ، میرا یہ سوال تھا کہ اگر حدیث وحی الہی ہے تو مطلب اس کی کیا آنے کی، جیسا قرآن جبرائیل علیہ السلام لے کر آیا کرتے تھے، مطلب حدیث بعض میں نے سنا تھا کہ اللہ کے رسول کو اللہ ڈائریکٹ دل میں بات ڈال دیتا، مطلب اس کو کیسا سمجھنا یہ بات؟ جی حدیث کس طرح وحی کی شکل میں آتی تھی؟ دیکھیے، وحی آنے کی بہت ساری شکلیں ہیں، ان شکلوں میں سے ایک شکل ہے الہام۔ الہام اللہ رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کوئی بات ڈال دے، وحی کا ایک طریقہ یہ بھی ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ جبریل علیہ السلام وہ حکم لے کر کے آئیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل قرآن لے کر کے آتے تھے، اسے سناتے تھے، سکھاتے تھے، یا کوئی قرآن کے علاوہ دوسرے احکام ہیں ان کو لے کر کے بھی آتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے تھے۔ ایک طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں الہام کر دیا جائے، یہ بھی وحی ہے۔ تو جو احکام ہیں دین کے اندر، حدیثیں ہیں جو ان حدیثوں کے اندر وحی کی بہت ساری اقسام ہیں۔ ان قسموں میں سے ایک قسم یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں کوئی بات ڈال دی جائے۔ جزاک اللہ شیخ، السلام علیکم۔ خواب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وحی ہوتا ہے؟ بالکل، ہاں، اللہ کے بالکل نبیوں کا خواب وحی ہوتا ہے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم شیخ۔ جی اسامہ بھائی، امید ہے کہ آپ کے سوال کے جواب ہو گیا ہوگا، شکراً، جی جزاک اللہ خیر۔ میں حسبی جی کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر سن پا رہے ہیں تو انمیوٹ کر کے اپنا سوال پوچھیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے دو سوال ہیں، ایک تو ابھی کا ٹاپک جو ہے اس سے متعلق ہے، ایک میرا پچھلا سوال تھا کمپلیٹ نہیں ہوا تھا، وہ اس کے بارے میں جاننا ہے۔ ابھی کا جو ٹاپک ہے وہ مہر کے تعلق سے، وہ یہ کہ مہر ایک عورت کا حق ہوتا ہے، تو اس کو مانگنا ہے کتنا چاہیے، کیسے چاہیے، یہ ایک وہ عورت ڈیسائیڈ کرے گی، تو یہ صحیح ہے یا اس کے ولی ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں اس کو عورت کی بغیر جانکاری کے، بغیر پوچھے، بغیر بتائے؟ کیونکہ میری شادی ہوئی تو مجھے جب مہر دیا گیا شادی کے بعد، تب مجھے پتا چلا تھا کہ یہ میرا مہر ہے اور اتنا تھا، ایسے تھا، اس کے بارے میں کوئی جانکاری نہیں تھی۔ اگر یہ عورت کا حق ہے اور جتنا اس کو چاہیے وہ کیا مانگے گی، تو کیا ابھی بھی مہر مانگ سکتے ہیں؟ دیکھیے، جب ہم نے یہ مان لیا اور یہ طے کر لیا کہ مہر یہ خالص بالکل پیور عورت کا حق ہے،
तो जाहिर है जिसका हक है वही डिसाइड करेगा। आप अगर किसी से कोई चीज खरीद रही हैं, बेच रही हैं, आपकी चीज है, तो तय कौन करेगा कि मुझे कितनी कीमत चाहिए? उसी तरह से जो जिसका हक है वही तय करेगा कि उसको कितना चाहिए। अब इस तय करने की दो सूरत हो सकती है। एक तो औरत आगे बढ़ के कहे, पहली बात तो उसके वली को चाहिए कि उस औरत से पूछे कि आपकी शादी हम इतने महर पर करने जा रहे हैं, कि क्या आप रजामंद हैं? उसकी रजामंदी पूछें, फिर वो औरत बताए कि हाँ मैं राजी हूं कि नहीं, या मुझे इससे ज्यादा चाहिए, कितना चाहिए। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि औरत जो है अपने मामले को अपने वली के सुपुर्द कर दे कि आप जो मुनासिब समझें वो तय कर दे, मैं उस पर राजी हूं। गोया कि उसने वकील बना दिया। अब जब उसने मामले को सुपुर्द कर दिया अपने वली के, तो फिर उसके वली को इख्तियार है वो जितना चाहे तय करे। और आपके सवाल का जो आखिरी हिस्सा है कि आपकी शादी हो गई, आपसे पूछा नहीं गया कि महर कितना दिया जाए, जाहिर है आपसे पूछा जाना चाहिए था, वो आपका हक था। और जब आपकी शादी हो गई उतने महर पर, और शादी के बाद जाहिर है आप अपने शौहर के पास गई होंगी, जिंदगी गुजार रही है, अब उसके बाद फिर आपको इख्तियार नहीं है कि आप उसमें तब्दीली करें। गोया कि जब आपने अपने आप को अपने शौहर के सुपुर्द कर दिया, तो गोया कि इतने महर पर आप राजी हैं। अगर आप राजी नहीं थी तो आपको पहले कहना चाहिए कि मुझे इतना नहीं, इतना चाहिए। तो जब आपने अपने आप को शौहर के सुपुर्द कर दिया, इसका मतलब आप रजामंद हो गई। अब उसके बाद फिर अपने फैसले को शेख आपके ऑडियो में कुछ प्रॉब्लम आ रही है शायद। आप एक मरतबा लीव कर लें, उसके बाद आपको आवाज नहीं आ रही? हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख आवाज आ रही है आपको? शेख को किसी टेक्निकल इशू की वजह से शेख की आवाज में प्रॉब्लम आई। जस्ट शेख जुड़ेंगे तो इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब देंगे। और वैसे आपके सवाल जो पहला सवाल था, आपका सवाल हो चुका है और उसका जवाब भी आ चुका है। शेख इंशाल्लाह जुड़ जाएंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम शेख सलाम। आवाज आ रही है मेरी आपको? हाँ, अब आ रही है। कुछ ऐसे आवाज आ रही थी आपकी तरफ से, इसलिए डिस्कनेक्ट हो गया था। जी, उनके सवाल का जवाब हो गया है। अब मैं जब तक अभी वो कुछ कह रहे थे, मेरे 2 सवाल हैं। जी हसबी जी, आपका दूसरा सवाल आप पेश करें। हाँ, मेरा दूसरा सवाल ये है कि जैसे कि मैं कसम के मुतालिक मैंने लास्ट टाइम सवाल किया था कि कसम का कफ़ारे के सवाल था मेरा कि कसम खा ले तो आपने उसका कफ़ारा भी बताया था, लेकिन कसम 2 बार खा ली गई है तो उसका कफ़ारा जो होगा वो दोनों कसमों का अलग-अलग, जैसे कि 10 मिस्कीनों को खाना खिलाना है तो 2 कसमों के लिए 20 मिस्कीनों को खाना खिलाना या 10 ही होगा। और दूसरी बात ये कि जैसे मैं फाइनेंशियली मैं अपने डिपेंड हूँ अपने शौहर पे, मेरे शौहर भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक-ठाक है, मेरे घरवाले भी ठीक-ठाक हैं, लेकिन कुछ उनका हक नहीं है मेरी चीज़ों को करने का। मुझे अपने ही माल में से करना होगा, तो माल तो मेरे पास अपना पर्सनली कोई है नहीं। तो फिर मैं रोज़ा रखूँ, ये आखिरी मेरे पास रास्ता, तो रोज़ा रखना सही है तमाम सिचुएशन में कफ़ारे के लिए? जी सवाल। जी शेख। पहला सवाल आपका, जो पहला सवाल जो मैंने समझा है वो ये है कि इन्होंने 2 बार कसम खाया। अब इसमें थोड़ा जी। सा आप ये क्लियर करें कि आपने जो कसम खाया है वो 2 अलग-अलग चीजों की कसम खाया है या एक ही चीज पर आपने 2 बार कसम खाया है? एक ही चीज़ पर 2 बार जी, कसम। एक ही चीज पर 2 बार कसम खाया है। अगर एक ही चीज पर आपने 2 बार कसम खाया है
تو پھر آپ کے اوپر ایک ہی کفارہ واجب ہے. اگر دو الگ الگ چیزوں کی دو الگ الگ قسمیں ہوتی الگ الگ چیزوں پر تو الگ الگ کفارہ واجب ہوتا. لیکن اگر ایک ہی چیز پر آپ نے ایک سے زائد بار قسم کھایا اور پہلی قسم کھانے کے بعد ابھی آپ نے کفارہ نہیں ادا کیا ہے کہ دوسری کھا لیا, ابھی کفارہ نہیں ادا کیا ہے تیسری کھا لیا, کفارہ ادا کرنے سے پہلے چوتھی کھا لیا, تو جتنی بار بھی آپ قسم کھائیں گے کفارہ ادا کرنے سے پہلے تو ان تمام قسموں پر ایک ہی کفارہ آپ کو ادا کرنا ہوگا. یہ پہلے سوال کا جواب. دوسرا سوال آپ نے یہ کہا کہ میرے پاس اپنا کوئی مال نہیں ہے جس سے میں مسکینوں کو کھانا کھلا سکوں, میں مکمل طور سے اپنے شوہر پر ڈیپینڈ ہوں, تو کیا ایسی صورت میں میرے لیے جائز ہے کہ میں قسم کا کفارہ روزہ رکھ کر کے ادا کر سکتی ہوں؟ تو اس کا جواب ہے ہاں بالکل. جب آپ کے پاس مال نہیں ہے, گویا کہ مسکینوں کو کھانا کھلا کر کے یا مسکینوں کو کپڑا پہنا کر کے کفارہ دینے کی آپ کی استطاعت نہیں ہے, تو ایسی صورت میں آپ کے پاس جو آخری آپشن ہے آپ اس آپشن کی طرف جائیں گی اور 3 دن کا روزہ رکھ کر کے آپ اپنے قسم کا کفارہ ادا کریں گی. شکراً. امید ہے خصابی جی کے سوال کے جواب ہو گیا ہوگا. میں دوسروں کو موقع دے رہا ہوں. ایک بات میں یہاں اور کہنا چاہوں گا شیخ قاسم جی بطور فتویٰ نہیں, بطور نصیحت, کہ اگر کسی انسان کی بیوی نے قسم کھا لیا ہے تو آپ کے اوپر گرچہ واجب نہیں ہے کہ آپ اس کے کفارے کی ادائیگی میں اس کی مدد کریں, واجب تو نہیں ہے, لیکن یہ حسن سلوک ہے کہ آپ کی بیوی ہے جو مکمل آپ پر ڈیپینڈ کرتی ہے, آپ اگر اس کی مدد کر رہے ہیں اس کا کفارہ ادا کرنے میں تو بہت اجر و ثواب کا کام ہے. آپ کسی باہر کے کسی شخص پر اگر صدقہ کرتے ہیں تو آپ کو اتنا اجر و ثواب ملتا ہے, اگر آپ اپنی بیوی پر صدقہ کریں گے تو آپ کو اور زیادہ اجر و ثواب ملے گا. تو میرے خیال سے ایک بہترین ازدواجی زندگی کا یہ بھی تقاضا ہے اس طرح کی جو چھوٹی موٹی چیزیں ہیں ان میں حساب نہ کیا جائے. اگر آپ ترازو لے کر کے حساب کرنے بیٹھیں گے تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے آپ گنہگار ہیں. ظاہر ہے شریعت نے جو آپ پر واجب کیا ہے آپ کے اوپر صرف وہی واجب ہے, لیکن حسن معاشرت کا ایک تقاضا ہے کہ اس طرح کی چھوٹی موٹی چیزوں میں آپ آگے بڑھ کر کے اپنی بیوی کی مدد کریں, اور اس سے جو ہے ایک اچھا میسج, اچھا پیغام جائے گا آپ کی بیوی کو, تو اس لیے آپ کو مدد کرنی چاہیے. جی شکراً, جزاک اللہ خیر. امید ہے کہ حسابی جی کے سوال ہو گئے ہوں گے. اب میں کاظم ڈی جی کو ایڈ کر رہا ہوں, اگر سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کرو اور اپنا سوال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال شیخ, خیریت؟ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ. اچھا شیخ, میرا سوال عقیدے کے تعلق سے ہے. مجھے جاننا ہے اللہ کے ناموں کے بارے میں. تو یہ جو حدیث ہے 99 نام کے بارے میں, کہ اللہ کے صرف 99 ہی نام ہے یا اس سے زیادہ ہے؟ اور دوسرا یہ ہے کہ وہ اللہ کے کچھ ایسے نام ہیں تو جو صرف اللہ تک ہی محدود ہے, مطلب صرف اللہ کو ہی معلوم ہے, خالص اللہ کو, نہ وہ کسی فرشتے کو نہ نبیوں کو بتائے جاتے ہیں. یہ مجھے جاننا ہے, اس کے اوپر تھوڑا واضح کرے پلیز. پہلا سوال جو آپ کا ہے, آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے کیا صرف 99 نام ہیں؟ نہیں, اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام 99 میں محصور نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ نام ہیں, کتنے ہیں ہمیں نہیں معلوم ہے. اللہ تعالیٰ کے نام 99 میں محصور نہیں ہے کہ وہ 99 ہی ہیں, اس سے زیادہ ہیں. کتنے ہیں واللہ عالم, ہمیں جتنے بتائے گئے ہیں ہم اتنے کا ذکر کریں گے اور اتنے کو پڑھیں گے. جو ہمیں نہیں بتائے گئے ہیں ان کے بارے میں توقف اختیار کریں گے, لیکن یہ عقیدہ رکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے بہت سارے نام ہیں. آپ کا دوسرا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ نام ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہیں. اب اس کے لیے آپ کو مکمل جس طرح سے کلاس روم میں ایک درس ہوتا ہے وہ اس طرح کے 2-3 دروس چاہیے. اللہ تعالیٰ کے جو 99 نام ہیں جن کا ذکر آیا ہے, ایک ایک نام کو ذکر کر کے ایک ایک نام پر ریسرچ کر کے اس کو بتانا پڑے گا. ہاں مثال آپ کو یہاں ذکر کیا جا سکتا ہے آپ کے لیے, جیسے اللہ ہے,
جیسے لفظ الجلالہ ہے اللہ، یہ اللہ کے لیے خاص ہے. جیسے رحمان ہے، رحمان یہ اللہ کے لیے خاص ہے. لیکن کئی سارے نام ایسے ہیں جو اللہ کے لیے بھی ہیں، مخلوقین کے لیے بھی ہیں. جیسے رحیم ہے، رحیم یہ مخلوق کو بھی کہا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بھی صفت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن میں کیا آیا؟ بالمؤمنین رؤوف الرحیم. تو رحیم یہ ان ناموں میں سے ہے جو بندوں کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. کچھ نام ایسے ہیں، تیسری قسم کچھ ایسے ناموں کی ہے کہ اگر انہیں مطلق طور سے بولا جائے تب تو اس سے اللہ تعالیٰ مراد ہوگا، لیکن اگر ان کی اضافت کی جائے تو اللہ کے علاوہ بھی کسی کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں. جیسے رب ہے، اگر خالی رب کہا جائے تو اس سے مراد اللہ تعالیٰ ہوتا ہے. اور اگر رب کی اضافت کر دی جائے کسی کی جانب، جیسے کہا جائے رب البیت، گھر کا مالک، تو وہ اللہ کے علاوہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. تو بہرحال اس کی جو تفصیلات ہیں وہ کتب عقیدہ کے اندر موجود ہیں، اور اس طرح کے سوال اور جواب کی مجلس میں ان تمام ناموں پر حکم لگانا، اس کے لیے آپ کو کئی لیکچرز کی ضرورت ہے. بس آپ مختصر طور سے اتنا جانیں کہ اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو اللہ کے ساتھ خاص ہیں، اس کے لیے آپ کتب عقیدہ کا مراجعہ کریں. اور کچھ نام ایسے ہیں جو اللہ کے علاوہ کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں. کچھ ایسے ہیں کہ مطلق ہو تو اللہ کے لیے اور مقید ہو تو اللہ کے علاوہ کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر. شیخ خالی ایک بات بتائیے، یہ جو 99 ناموں والی حدیث ہے یہ ضعیف ہے کیا؟ نہیں، صحیح روایت، صحیح ہے، قابل احتجاج ہے. اوکے ٹھیک ہے، جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے. آمین، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک. میں دوسرے صوفیہ حسین کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، جیسا کہ میں نے لاسٹ ٹائم اسٹریم میں، اس سے پہلے والی اسٹریم میں پوچھا تھا، نکاح کے تعلق سے سوال تھا، ولی کے تعلق سے آپ نے کہا تھا انشاءاللہ آپ نیکسٹ اسٹریم میں جواب دیں گے. شاید آیا نہیں جواب، کہ اگر کوئی لڑکی ہے اور اس کے جو گھر والے ہیں جو بھی ولی کی کیٹیگری میں آتے ہیں، وہ لوگ کسی ایسے شخص سے نکاح کروائیں جو شرک کرتا ہو، بدعت کرتا ہو، ساری چیزیں، تو پھر وہاں پہ لڑکی کو کیا کرنا چاہیے؟ لڑکی کو منع کر دینا چاہیے. لڑکی کو شریعت نے مکمل حق دیا ہے بلا شبہ. اس میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے، نہ تو کسی کا اختلاف ہے کہ اگر کسی بددین لڑکے سے لڑکی کی شادی اس کے ولی کروا رہے ہیں تو اس لڑکی کو اختیار ہے کہ وہ منع کر دے. یہ الگ بات ہے کہ جب تک وہ آدمی، وہ لڑکا دائرے اسلام کے اندر موجود ہے تب تک وہ شادی ہو جائے گی اگر وہ لڑکی راضی ہو جائے تو. لیکن اس لڑکی کو اختیار ہے کہ وہ اپنے حق کا استعمال کرے اور وہ منع کر دے. اور اگر وہ مسلسل منع کر رہی ہے، اس کے باوجود زبردستی اس کی شادی کروا دی جا رہی ہے، تو شادی صحیح نہیں مانی جائے گی لڑکی کی رضامندی کے بغیر. اس لیے اس لڑکی کو انکار کر دینا چاہیے. اور اگر اس کے اولیاء، جو بھی اس کے اولیاء ہیں، مصر ہیں اس بات پر کہ اگر تمہاری شادی ہوگی تو اسی سے ہوگی ورنہ ہم نہیں کروائیں گے، اگر اس طرح کا ان کا اصرار ہے تو ایسی صورت میں شریعت ان کے ساتھ کارروائی کرتی ہے. اور وہ کارروائی یہ کرتی ہے کہ تمہاری ولایت جو ہے، تمہارا منصب، تمہاری کرسی، وہ تم سے چھین لی جائے گی اور کسی اور کو ولی مقرر کیا جائے گا. جو تمہارے بعد ولی ہے اس کو ولی مقرر کیا جائے گا. لیکن یہ جو آخری بات میں نے ذکر کی، یہ کام علماء کا ہے. کوئی عام آدمی بذات خود یہ فیصلہ نہ کر لے کہ فلاں ولی ہے اس کی ولایت ثابت ہو گئی. اگر اس طرح کا مسئلہ درپیش ہے تو آپ کسی معتمد عالم دین سے رجوع کریں. آپ کے مسئلے کو، تمام باتوں کو دیکھ کر کے پھر وہ فیصلہ کرے گا کہ اس ولی کی کیا صورتحال ہے، کیا اس کی ولایت کے ثابت ہونے کا حکم صادر کیا جائے یا نہ کیا جائے. اور اس میں سوال یہ میں ایک اضافے کے لیے بتا دوں کہ یہ اسٹریم جب آپ نے سوال کیا تھا اس کے بعد والی اسٹریم میں ولایت کب فسخ ہوتی ہے، کب باقی رہے گی، اس پر مکمل اسٹریم کی گئی ہے. آپ اس کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے سوال کے جواب وہاں پہ بھی موجود ہیں. آپ نے کہا کہ وہ سوال کے جواب نہیں دیا گیا بلکہ اسٹریم کی گئی تھی اس طرح. جی، اور سوال یہ تھا اس میں کہ اگر لڑکی کی جو بھی ولی کی کیٹیگری میں آتے ہیں، مطلب جو بھی سگے بڑے ابو، چاچا، ماموں، نانا، دادا،
اس کا جو بھائی کا لڑکا اور یہ جو ساری اس میں سے کوئی بھی راضی نہ ہو کہ ایسے لڑکے سے نکاح کروانا جو مطلب شرک وغیرہ نہیں کرتا، تو اس کی صورت میں لڑکی کو پھر کیا اسٹیپ لینا چاہیے؟ کیا وہ نکاح نہ کرے اور صرف انتظار کرے کہ نہیں گھر والے جس دن کروائیں گے اس دن کی بات ہے، کیونکہ ولی کے بغیر نکاح تو نہیں ہو سکتا ہے؟ تو جی بالکل، پہلے جواب دینے سے پہلے میں ایک کریکشن کروں گا آپ کے سوال میں. آپ نے نانا کا بھی ذکر کیا، تو اس سے شاید آپ یہ سمجھ رہی ہیں کہ ماں کی طرف سے جو لوگ ہیں جیسے ماموں یا ماموں کا بیٹا یا نانا، یہ لوگ بھی ولی ہو سکتے ہیں، جبکہ بات یہ ہے صحیح ہے کہ ماں کی طرف سے جو لوگ ہیں وہ ولی نہیں ہو سکتے. ولی جو بھی ہوں گے آپ کے اپنے خاندان کے ہوں گے. وہ ماں کی طرف سے جو ماموں یا نانا وغیرہ ہیں وہ ولی نہیں ہوتے ہیں. آپ نے کہا کہ اس کے جتنے بھی اولیاء ہیں سارے لوگ منع کر رہے ہیں، اس کی شادی نہیں کروا رہے ہیں. تو پہلی بات تو ان سے بات کی جائے گی. یہ مسئلہ جب آئے گا تو آپ کسی معتمد عالم دین کو یا کوئی بھی سمجھدار آدمی جو آپ کے خاندان کو، اس کو انوالو کر کے آپ ان سے بات کریں، کیونکہ ان سے بات کرنے سے پہلے کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. بسا اوقات جلد بازی میں کسی عالم دین کے پاس آپ گئی، اس نے آپ کی بات کو سنا اور فیصلہ صادر کر دیا کہ وہ ان کی ولایت ثابت ہو گئی، جبکہ ہو سکتا ہے ان کی بات سنتا تو شاید معاملہ کچھ اور ہوتا. تو لہٰذا ان کی بات بھی سنی جائے گی کہ وہ لوگ کیوں منع کر رہے ہیں. اگر وہ لوگ بلا وجہ رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں، لڑکی کی شادی نہیں ہونے دے رہے ہیں، اپنی ذاتی مقاصد کی وجہ سے لڑکی کی شادی تاخیر کر رہے ہیں، اگر اس طرح کی کوئی بات ہے تو شریعت نے ان تمام لوگوں کی ولایت ثابت کر دی ہے. اگر سارے لوگ مصر ہیں اس پر کہ لڑکی کی شادی نہیں کر رہے ہیں بلا وجہ، تو ان کی ولایت ثابت ہو جائے گی. لیکن اس کا فیصلہ لڑکی خود تنہا نہیں کرے گی یا کوئی عام آدمی نہیں کرے گا. کوئی معتمد عالم دین جس کو دین کے احکام کا علم ہے وہ ساری باتیں سن کر کے پھر کسی نتیجے پر پہنچے گا اور ان تمام لوگوں کی ولایت ثابت ہو جائے گی. اب اگلا سوال یہ ہے کہ پھر وہ لڑکی کی شادی کیسے ہوگی، کیونکہ بغیر ولی کے تو شادی ہوتی نہیں ہے. اس کا حل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر موجود ہے کہ السلطان ولی من لا ولی لہ، جس کا کوئی ولی نہیں ہوگا تو سلطان حاکم وقت اس کا ولی ہوگا. اگر آپ، ظاہر ہے ہم لوگ ہندوستان میں ہیں، یہاں پر ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے کہ کوئی اسلامی قضا کا انتظام ہو، کوئی قاضی ہو یا کوئی مسلمان حاکم ہو. غیر مسلم ولی نہیں ہو سکتا. یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ غیر مسلم لڑکی کا ولی نہیں ہو سکتا شادی کے اندر. کوئی مسلم ہی ہونا چاہیے، اور ہمارے یہاں ایسا کوئی انتظام نہیں ہے. ہاں مان لیں اگر کسی علاقے میں دارالقضا وغیرہ کا اہتمام لوگ کرتے ہیں، وہاں کوئی قاضی ہے جو لوگوں کے آئلی مسائل کو دیکھ کر کے فیصلے کرتا ہے ملک کے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے، تو ہم اس کی طرف رجوع کریں گے اور پھر وہ ولی بن کر کے شادی کروائے گا. اگر ایسا کوئی انتظام نہیں ہے تو کوئی اس علاقے کا کوئی سرکردہ آدمی جو جس کو اعتبار اور اعتماد حاصل ہے اور جس کی بات سنی جاتی ہے، کسی ایسے آدمی کو پکڑ کر کے اس کو ولی بنا کر کے اس کی ولایت میں شادی کریں گے. اگر کچھ بھی میسر نہیں ہے تو کم سے کم آپ کے آس پاس کوئی عالم دین ہوگا، کوئی مسجد ہوگی، کوئی امام ہوگا، کوئی ذمہ دار ہوگا، آپ اس کے پاس جائیں اور اس کے سامنے اپنا مسئلہ بیان کریں اور وہ ولی بنا کر کے آپ کی ولی بن کر کے وہ آپ کی شادی کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ جس لڑکی کا کوئی ولی نہیں ہے تو پھر اس کی شادی نہیں ہو سکتی. کوئی نہ کوئی ولی بن کر کے اس کی شادی کروائے گا. شکراً شیخ، جزاک اللہ خیر. ان کا کوئی نیٹ ورک کا ایشو رہا اس لیے وہ ڈسکنیکٹ ہو گئے. امید ہے کہ وہ سوال کا جواب یہاں اسٹریم میں جا کر کے سن لیں گے انشاءاللہ یوٹیوب پہ. میں شیخ نفیس الدین کو ایڈ کر رہا ہوں، اگر سن پا رہے ہیں تو پلیز انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. پلیز آپ لوگ ایک ایک سوال ہی کریں، لوگ کئی جڑے ہوئے ہیں اور ہمارے پاس وقت ختم ہو چکا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عالم صاحب، خواب کے مسئلہ ہے کہ جو خواب جو آتے ہیں رات میں بھیانک آتے ہیں اور پاس میں جو سوتا ہے میں اس کو مارتا بھی ہوں، تو یہ کیا ہے؟ کچھ آپ بتا سکتے ہیں سر؟ دیکھیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں، خواب کی تعبیر کا علم مجھے نہیں ہے. خواب کی تعبیر کا علم مجھے نہیں ہے. اور ایک چیز میں آپ کو اور بھی بتاؤں کہ بہت سارے لوگ آپ اپنے آس پاس پائیں گے جو لوگ خوابوں کی تعبیر بتاتے ہیں، ان میں بیشتر
अक्सर लोग झूठे होते हैं। ख्वाब की ताबीर खाल ही किसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन देता है, तो आप हर किसी से ख्वाब की ताबीर ना पूछिए। बहुत सारे लोग आपको इसमें फराड किस्म के मिलेंगे जो उल्टा पुल्टा आपको बहुत सारी चीजें बताएंगे, आप उन पर एतमाद ना करें। दूसरी बात ये कि हर ख्वाब की ताबीर नहीं होती है कि आप कोई भी ख्वाब देखें। सही मुस्लिम की एक रिवायत है गालिबन कि ख्वाब 3 तरह के होते हैं। एक ख्वाब तो वो होता है जो आदमी, मेरी आवाज आ रही है शेख हाशिम? जी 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 आवाज आ रही है। ख्वाब वो होता है कि आदमी दिन भर जो सोचता है वही रात में ख्वाब में उसको आता है, तो उसके नफ्स के अंदर, उसके दिल के अंदर जो चीजें चल रही होती है वही रात में ख्वाब में देखता है, इसकी कोई हकीकत नहीं होती है। दूसरी किस्म वो है कि शैतान जो आपको दिखाता है, शैतान जो चीजें आपको दिखाता है, आप ना नमाज पढ़ रहे हैं ना दुआएं पढ़ करके सो रहे हैं, तो जाहिर है शैतान ही आएगा, तो आपको इस तरह की जो है गलत सलत चीजें दिखाएगा, डरावनी चीजें दिखाएगा, तो शैतान की तरफ से होता है, उसकी भी कोई ताबीर नहीं होती है। ख्वाबे परेशान है सब। तीसरी किस्म जो होती है वो हक होती है, अब वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से है। और तीसरी किस्म वो है जो नबूवत के अज्जा में से एक जुज है, जो सच्चा ख्वाब होता है, उसकी ताबीर होती है। तो बेशतर औकात में बेशतर लोग जो पहली दोनों किस्में हैं उसी को देख रहे होते हैं। दिन भर जो कुछ हमारे साथ हमारी जिंदगी में चल रहा होता है और बहुत ज्यादा हम जिसको सोच रहे होते हैं वो ख्वाब में वही आता है, या शैतान की तरफ से बहुत सारी चीजें होती हैं। इसलिए अपने आप को बहुत ज्यादा परेशान मत करें। आपके लिए जरूरी नहीं है कि आप ख्वाब की ताबीर को जानें। आप अगर कोई डरावनी चीज देख रहे हैं, आपकी नींद खुल जाए, आप दुआ पढ़िए और करवट बदल करके सो जाइए, और कोशिश कीजिए कि सोने से पहले जो सोने की दुआएं हैं, जिक्र और अज़कार हैं, वो पढ़ करके आप सोइए। इंशाअल्लाह इन तमाम चीजों से आप महफूज रहेंगे। और उसके बाद भी अगर कहीं ऐसी कोई चीज आ जाता है तो अपने आप को परेशान करने की जरूरत नहीं है। जी शेख, शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद है कि भाई के सवाल के जवाब हो गया होगा। शेख, आप इजाजत देंगे या कि मैं स्ट्रीम को खत्म करूं? लोग कई जुड़े हुए हैं और हमारे पास एक सवाल और ले लें, लेकिन हमारे मौजू से मुताल्लिक कोई सवाल हो तो करें। जी अदनान जी, मैं आपको ऐड कर रहा हूं, अगर आपको कोई सवाल है तो बताएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, क्या भाई वली हो सकते हैं? देखिए, पहले सबसे पहले बाप वली होगा। अगर बाप नहीं है, दादा है, वो वली होगा। अगर वो भी नहीं है तो बाज़ उलमा के यहाँ बेटा वली होगा। अगर वो भी नहीं है तो फिर आपका भाई, जो सगा भाई है, वो आपका वली होगा। तो जो पहले के लोग नहीं हैं उनकी अदम मौजूदगी में भाई हो सकता है। ऐसा नहीं कि पहले नंबर वाला मौजूद है उसको छोड़ करके दूसरे नंबर वाले को आप बच्ची का भाई यानी के वली हो सकता। मैं समझ रहा हूँ आपकी बात, लेकिन जब बच्ची का बाप नहीं होगा, उसका दादा नहीं होगा, तो उसका भाई हो सकता है। अच्छा, अगर वो लोग मौजूद हैं तो भाई नहीं हो सकता। ओके, अच्छी बात। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया। शुक्रन, जज़ाकल्लाह खैर। नाज़रीन, मैं आपसे माज़रत चाहता हूँ कि आप लोगों के सवालात हम मज़ीद नहीं ले सकते हैं क्योंकि हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है। हम शेख मोहतरम से भी माज़रत चाहते हुए इस प्रोग्राम को ख़त्म करने की इजाज़त चाहते हैं और हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं बारी अल्लाह हमारे शेख के उम्र में बरकत अता फरमाए, अल्लाह उनकी सेहत में, उनके उम्र में, उनके इल्म में इजाफा फरमाए। और नाज़रीन, आप लोगों के लिए भी मैं दुआ करता हूँ कि बारी अल्लाह आप लोगों की भी सेहत में और आपके इल्म के इजाफे में सारी की सारी चीज़ में अल्लाह रब्बुल आलमीन बरकत अता फरमाए। और ऐसे ही हमारे साथ में जुड़े रहें। जो लोग अगर i+TV चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन उनको मिलती रहेगी। इस तरह से वो दीनी इल्म से इंशाल्लाह जुड़े रहेंगे। आइए हम अपने प्रोग्राम को ख़त्म करते हैं और फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट स्ट्रीम में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।